बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फादर जनरल यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने ख़ताती के हवाले से लिखाई का कुछ तरीका बताया है कि लफ्ज़ों को जुमलों में कैसे लिखते हैं, वो चाहे शेर में हो या वैसे लाइन में लिखना हो, उसका तरीका मैंने बताया है। अगर किसी साथी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। इसमें मौजूद और वीडियोस मौजूद है जिसमें मैंने शुरू से सारे हरूफ लिख कर दिए हैं कि अलिफ से लेकर या तक मुफरदात हैं, उसको कैसे लिखा जाता है और उसके बाद फिर मुरक्कबात को कैसे लिखा जाता है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको चंद अशआर है वो आपको लिख के दे देता हूँ कि आपने मार्कर से कैसे लिखना है। ये देखें आपके सामने है। कागज़ की ये महक, इसमें देखें उसमें मैंने काफ का तरीका बताया है। ऐन के साथ दाल कैसे लिखा जाता है, तो वो काफ की तख्ती में एक मौजूद है, दूसरा ऐन की तख्ती में, इसी तरह काफ के साथ या है, तो ये सारे हरूफ उसमें मौजूद है। उसके बाद है कि बा के साथ आप हा लिख दें, तो क्योंकि बा की शेप में नून और या भी आता है जोड़ में, तो सिर्फ नुक्तों का फ़र्क होता है, तो या भी उसमें आ गया। आप मीम के साथ हा ए और हा के साथ काफ, ये भी उसमें मौजूद है। उसके बाद ये नशा है, तो नून और शीन है, उसके आखिर में हा को कैसे मिलाना है। उसके आगे है रूठना, बा हा, तो बा हा के जगह पर उसके ऊपर ये निशान त्वा का लगा दें तो टा बन जाएगा। रूठने को काफ वो भी है, और है ये लफ्ज़ भी मौजूद है। ये तमाम हरूफ उन तख्तियों में 11 तख्तियाँ हैं कि उन तख्तियों के अंदर ये मौजूद है। अगर वही तख्तियाँ आप लिख कर अपने सामने रखें और उसी से अल्फाज बनाते जाएं तो इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। मैं कोशिश करूँगा कि उस पर एक तफसीली वीडियो बनाऊँ जिसमें उन चीज़ों की निशानदेही करूँ। अब देखो, इसमें है कागज़ की ये महक, ये नशा रूठने को है, ये आखिरी सदी है किताबों से इश्क की। जी दोस्तों, ये आपके सामने शेर। अब एक और शेर है, वो भी मैं आपके सामने लिख देता हूँ। ये है मीर। अब ये इसके अंदर आप ये गौर करें कि ये मैंने मीर लिख दिया, तो बाज़ लोग इसमें एक दांत बना देते हैं कि जो बहुत बुरा भी लगता है और उससे लफ्ज़ और ख़राब हो जाता है। तो जब रा के साथ या होता है, तो जैसे मैंने ऊपर से मीम, नीम के बाद या फिर रा, तो ये जो गुलाई आपको नज़र आ रही है थोड़ी सी, तो ये असल चीज़ यही है। उसके बाद किया, किया, लिया, हाँ, उसको थोड़ा सा लंबा कर दे और काप, काप के साथ या और उसके साथ अलिफ, तो मीर किया सादा, सीन अलिफ सीन की तख्ती में है, दाल हा, ये तो मुफरद अल्फाज हैं। है मीर क्या सादा है, बीमार हुए जिसके सबब, उसी अत्तार के लोंडे से दवा लेते हैं। देखिए, इसी में वो अल्फाज सारे मौजूद हैं जो आपको तख्तियों में लिख कर दिए हैं, सिर्फ़ उसको जुमलों में लिखने की ज़रूरत है। अगर वही तख्तियाँ आप सामने रखें तो काफ़ी फ़ायदा आपको होगा उससे। शेर है पूरा। मीर क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब, मीर क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब, उसी अत्तार के लोंडे से दवा लेते हैं।
یہ دوستو یہ سادے پین سے پوائنٹر سے اس کا بھی طریقہ کار یہ ہے، بالکل سادہ پین یہ پوائنٹر ہے، اور عام لائنوں میں جس طرح کاپی ہے، کاپی کے اردو کاپی میں آپ نے الفاظ کیسے لکھنا ہے، دیکھو یہ ایک شروع میں کوشش کریں کہ جتنا آپ آرام سے لکھ سکیں، زیادہ سپیڈ کی کوشش نہ کریں۔ جب آپ کا ہاتھ پک جائے، آپ کو لفظ کے جوڑ کا پتہ لگ جائے کہ دائرہ کیسے بنتا ہے، لفظ پورا کیسے بنتا ہے، اس کے بعد چاہے آپ پھر آہستہ آہستہ سپیڈ کی بھی کوشش کریں، لیکن جتنا زیادہ آپ لکھیں گے اتنی ہی لکھائی آپ کو کی اچھی ہوگی۔ ایک فارسی کا شعر ہے، گر تمی خاکی کے باشی خوش نویس، اگر تو خوش خط بننا چاہتا ہے، تو اگر تو خواہش مند ہے کہ میں خوش خط بن جاؤں، تو می نویسو می نویسو می نویس، تو آپ کو زیادہ لکھنا پڑے گا۔ جتنا زیادہ لکھو گے اتنا ہی زیادہ آپ کی لکھائی اچھی ہوگی۔ اب یہ آپ کے سامنے میں نے شعر کا ایک جملہ لکھ دیا کہ ایک پتھر کی بھی تقدیر سنور سکتی ہے، چاہے وہ پتھر ہو، کوئی بھی چیز ہو، اگر پتھر بھی ہو تو اس کی بھی تقدیر سنور سکتی ہے، شرط یہ ہے کہ اسے سلیقے سے تراشا جائے۔ اگر ایک پتھر پہ محنت بندہ کرے تو وہ قیمتی بن جاتا ہے، کہ جیسے پہاڑوں کے اندر پتھر موجود ہوتے ہیں، لیکن جب تک کہ وہ پہاڑ میں ہوتے ہیں اس کی قیمت نہیں ہوتی، لیکن وہی پتھر جب اس پہ محنت شروع ہو جاتی ہے اور اس کو کاٹ کاٹ کے سنگ مرمر بنا دیے جاتے ہیں، ماربل بنا دیے جاتے ہیں، پھر اس ایک پتھر کی کتنی قیمت ہوتی ہے۔ اور انہی پتھروں میں سے بعض ایسے پتھر بھی ہیں کہ جو لاکھوں کروڑوں کے حساب سے بھی بکتے ہیں، تو یہ کس وجہ سے اس کی تقدیر بدل گئی؟ اس پہ محنت ہوئی ہے۔ تو جس چیز پہ آپ محنت کرو گے انشاءاللہ آپ کو فائدہ دے گی۔ یہ آپ کے سامنے ایک اور شعر ہے کہ اگر دنیا میں رہنا ہے، اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر، اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر۔ اب اس شعر میں دیکھیں جتنے بھی الفاظ میں نے لکھے ہیں تو یہ سارے الفاظ وہی تختیوں کے اندر موجود ہیں، صرف وہ الفاظ کا جوڑ کے آپ نے جملہ اس سے بنانا ہے۔ جملے میں آپ الفاظ کو آگے پیچھے لے کر آتے ہیں، باقی وہی الفاظ ہوتے ہیں۔ مین چیز دائروں کا ہوتا ہے کہ اگر آپ کے دائرے ٹھیک ہو جائیں، آپ کے الف ہے، کاف ہے، یہ ڈنڈے بالکل سیدھے ہو جائیں، تو لکھائی میں خود بہت خوبصورتی آنی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھیں میں آپ کے سامنے لکھ رہا ہوں، شعر میں نے لکھ دیا ہے کہ اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر، لباس ہجر میں یا سینکڑوں رہزن بھی پھرتے ہیں۔ اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر، لباس ہجر میں یا سینکڑوں رہزن بھی پھرتے ہیں۔ تو آپ کے سامنے ہیں، یہ لکھائی آپ کی بھی ایسی ہی ہو سکتی ہے اگر آپ محنت کریں۔ ایک اور شعر ہے، اے حسن کے مائل، اے حسن کے مائل، یہ نصیحت میری سن لے، اے حسن کے مائل، یہ نصیحت میری سن لے۔
سیرت پہ نظر چاہیے۔ صورت سے زیادہ۔ اے حسن کے مائل یہ نصیحت میری سن لے، سیرت پہ نظر چاہیے صورت سے زیادہ۔ یہ دوستو، اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک کرے، دوستوں کے ساتھ شیئر کرے۔